औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन, जो हमारे चैनल पे नहीं है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो लो जी, लोगों ने तो लगा दिया कि दूसरा नोटिस भी आ गया है उसको। हाँ जी, ये सैर करने के लिए इसलिए तो कह रहा बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो गया हूँ, बहुत ज़्यादा दिल परेशान है। तो ना हम लोग कहाँ जा रहे हैं ये नहीं पता, ना बॉयज़ को पता ना मुझे पता, बस हम लोग जा रहे हैं। अच्छा, तो भांजी को बेटे को सिर्फ कपड़े दिए गए और भांजी के ऊपर की है सोने की बरसात, तो बड़ा कुछ। और बहन को देखा मतलब कि अगर भाई के घर तलाक भाई ने दी, उसका घर खराब हुआ, खुद भी कर रहा, भतीजा रूल रहा, तो बहन इतनी खुश हो सकती है? बिल्कुल भी नहीं। कह रहे दुनिया को बनाया जा रहा उल्लू। और आज भी मैं एक तबसरा सुन रही थी, उन्होंने थंबनेल ये लगाया हुआ था कि उसको आ गया दूसरा नोट्स, लेकिन अंदर कह रहे हैं कि इन दोनों फैमिलियों को टाइम नहीं मिल रहा बैठने का। अगर ये बैठेंगे क्यों, ये तो दोनों क्या है? खराब जब ऐसे घर खराब हो तो ये क्या है? ये मिनिस्टर इनको हाँ टाइम जी, नहीं मिल इनको रहा। टाइम दे लोग ये बस लूर लूर करने के लिए दोनों के पास टाइम है। हाँ, जब घर नहीं बसाना हो तो फिर टाइम नहीं मिलता। हाँ। वो वहाँ पे जाके अपना कॉन्ट्रैक्ट साइन करे और वो वहाँ पे जाके लूर लूर फिरा दोस्तों के साथ, इनके पास तब टाइम है। हाँ जी। अच्छा, तो फिर कह रहे हैं जी ईद पे अगर इनके पास टाइम था, ये जबकि वाहन को मिलने गया है वहाँ रोया है बड़ा। कह रहे हैं बच्चा बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह, अल्लाह ताला बुरी नज़र से बचाए जी। बच्चे सारे खूबसूरत होते हैं। तो बात ये है कि ज़ाहिर अपने माँ बाप को तो लगते हैं, और जो एक फीलिंग्स थी, जो एक रोना पिटना वायरल जो भी, तो जब वो बेटे को मिलकर रोया होगा तो बीवी के दिल में नहीं आई होगी ज़रा भी शर्म या मोहब्बत या कोई प्यार कि मेरा मियाँ मेरे बेटे के लिए इतना तड़प रहा है, तो इतना वो प्यार करता है, हमें इकट्ठा होना चाहिए है। उसके दिल में कोई ना आई। और माँ भी गई है, बाप भी गया, सारा गया। तो अभी मतलब ये दो गेमें चली जा रही हैं, वही एक तो चैनल को ऊपर ले जाने की, या फिर ये है कि ये इन्होंने दोनों मतलब कि ना खुद से अलहदा होना चाह रहे हैं, और एक दूसरे को जो है ना दुनिया को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। और हर जगह पे इतनी दुआएं, अभी जब मैंने तबसरा सुना वो भी इतनी दुआएं, हमारी ख्वाहिशें जी इकट्ठे, और वो भी यही तासुर दे रहे हैं कि बिल्कुल अभी इनकी तलाक नहीं हुई। और ये जो बीच में मौलाना साहब आए हुए हैं ना, असफ रज़ा अलवी साहब, उन्होंने भी लोगों को यही कहा। तो ये जो ये आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होगी चीज़ें, हद हो गई। जब लड़ाई होती है ना उसकी एक बार ही सुलह हो जाती है अगर दिल से करनी हो। तो ये क्या मामला कि इसका एक टाइम रखा जाएगा कि आहिस्ता आहिस्ता इनका टेम्परेचर नीचे आएगा नीचे आएगा नीचे आएगा, ऐसे कैसे हो सकता है? दूसरा जी, माँ सफदर की भी रोते हुए बेचारे की वीडियो की वायरल है, उनको भी धमकाया जा रहा है, जिस तरह वो शुरू से ही इसको मतलब कि टारगेट करता है, कहता है कि ये गलत है। जब इसकी शादी हुई तो उसके भाई की भी जब शादी हुई उस वक्त उसने भी कहा था कि हम लोग इस तरह पैसे नहीं उजाड़ते जिस तरह इसने उजाड़ा। मतलब हर चीज़ पे वो तनकीद करते हैं। उनका भी ज़ाहिर व्लॉगिंग का एक और स्टाइल है, इसका और स्टाइल है। तो फिर उसमें अभी जब जुल्करनैन और इनकी लड़ाई हुई है तो उसमें उसने जुल्करनैन का हिस्सा मतलब बने साथ दिया उनका, और उन्होंने कहा कि रजब हमेशा गलत करता है और हर बंदे से इसका फड्डा है। तो इस तरह तो उसको बेचारे को वायरल किया जा रहा है। उसको उसने कहा जो मतलब कि मेरा पास्ट था। देखिए वो हर इंसान का होता है, कोई गरीब है अमीर है, लड़के हैं, आपको पता है वो, फिर आपको पता है लड़कों का क्या करते हैं। उसका भी बेचारे का कुछ होगा तो उसको धमकाया जा रहा है जी। कुछ लोग कह रहे हैं ये रजब है, कुछ लोग कह रहे हैं रजब के सपोर्टर है। तो उसको कहा जा रहा है जी तेरी बीवी तेरी पूरा ज़माना को दिखा देंगे। तो उसने कहा मेरी बीवी को भी पता है, मेरे घर वालों को भी पता है, तो किसको दिखाओगे? तो ये है हक सच की अगर बात करें तो फिर क्या कुछ होता है। तो करें जी इस पे बात है कि बुराई को फिर कौन प्रमोट कर रहा है? यही हमारी आवाम ही कर रही है, हमारी आवाम कर रही है। ये रजब साथ में मिलके कर रहा है। रजब तो कर रहा है, देखिए वो तो कमा रहा है, वो तो कर रहा है ना। तो उसको पता है मैं बुराई भी अगर मैं कर रहा हूँ तो लोग मेरा साथ दे रहे हैं, तो इसमें ज्यादा हिस्सा तो फिर ऑडियंस का है। बिल्कुल। तो अब देखें ना, अगर उसने साथ दिया है कि ईमान के साथ गलत हो रहा, तो उसको बेचारे को जलीलो ख्वार करना शुरू हो गया। तो ये सारी गलती हमारी आवाम की भी है ना। अब देखें जो भी करें, लेकिन आपका जो भी पसंदीदा यूट्यूबर है, इन्फ्लुएंसर है, कोई भी है, तो आप जहाँ वो गलत है उसको कहें कि आप गलत हो। ये नहीं कि उसकी, अब देखें ना इसकी शराब इनकी पीते हुए गालियाँ वायरल हुई हैं, लड़की को ये गालियाँ दे रहे हैं। तो इतना कुछ होने के बावजूद जिस बंदे को गैरत शर्म हया नहीं आई कि मैंने बीवी के साथ भी किया और उधर बैठ के मैं शराब पी के
تو کرو تو آپ لوگوں کو میرے خیال میں جو دیکھ رہے ہیں ان کو حیا نہیں آتی, شرم نہیں آتی کہ آپ کیا اسلام کے پیروکار ہو. جو اللہ تبارک تعالیٰ جل شان نے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شراب کو حرام فرمایا, اور اس لیے نشہ حرام ہے کہ نشے میں انسان بھول جاتا ہے کہ آگے میری ماں بہن بیٹی کون رشتہ بیٹھا ہے. اس لیے تو پھر لوگ بے غیرتیاں کر جاتے ہیں نا. تو وہ اس کو کوئی ڈر نہیں اپنے اللہ پاک کا, اللہ وہ اہل بیت کا ماننے والا ہے. اور اس کے بعد دیکھیں وہ اپنی جو اتنی آڈینس ہے اس کا کوئی ڈر نہیں کہ وہ شراب پی کے لڑکے کو وائرل ہوا ہے گالیاں دیتے کرے اس پہ بھی بات, اور پھر اس کے سپورٹر اٹھ کے تو دوسرے بندے کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو اس کو نہیں ڈرنا, اس کے اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود بھی اس کے ویوز بہت زیادہ سے زیادہ جا رہے ہیں, پھر وہ تو نہ ڈر ہو کے سارا کچھ کرے نا, میں جو مرضی کرتا رہوں میری آڈینس میرے ساتھ ہے. ہاں جی, وہ آڈینس کو ڈراتا بھی تم کہتا ہے نہیں دیکھنا نہ دیکھو, پھر بھی آڈینس دیکھتی ہے. تو پھر وہ اگر وہ غلط کر رہا ہے نا اس کو دیکھنے والے بھی اتنا ہی غلط کر رہے ہیں, کیونکہ انہوں نے اچھائی کو اگر نہیں پروموٹ کر رہے تو دیکھیں نا کتنی مطلب انہوں نے گالیاں نہیں دی, باقاعدہ اس بچی کو لڑکی کو گندے اشارے دونوں یہ اور جہانگیر, اور اگلے ہی ولاگ میں اگلے ویسے آئے دھڑلے سے. یقین کریں ان لوگوں نے تو مطلب اسلام کو پتہ نہیں کس سائڈ لے گئے ہیں کہ غیر مسلم لوگ اگر دیکھ رہے ہیں تو وہ کیا کہتے ہوں گے کہ مسلمان ایسے ہیں. ایسے پھر یہ لڑتے ہیں لوگوں کے ساتھ کہ ہمارے دین کو اپناؤ, یہ کرو وہ کرو. تو ایسے لوگوں کو ہماری حکومت کو کنٹرول کرنا چاہیے کہ آپ اپنے گھروں میں جو کرتے ہو کرو, کم سے کم سوشل میڈیا پہ زمانے کو یہ ساری چیزیں مت دکھاؤ کہ ہمارے اسلام میں تو یہ چیزیں جائز ہی نہیں, اور ہمارا اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. تو کیا یہاں جو رہتے ہیں لوگ اس طرح کھلم کھلا ہو رہا ہے اس کے رجب کے علاوہ ہمارے محلے میں ذرا کوئی ایسے کر کے دکھائے. اگلوں نے محلے داروں نے وہ چھتر مارنے نا پکڑ کے جا کے تھانے بند کروانا کہ پکڑو جس کو ذرا یہ شراب پی کے نا ایسے کر رہا تھا ہے. بالکل. تو پھر اتنی بڑی جو عوام ہماری جو سوشل میڈیا یا اتنی ہماری جتنی آڈینس ہے ان سے تو پھر ایک چھوٹے چھوٹے محلے ہی صحیح ہے, کریں بات نا اس پہ. تو مجھے تو خود یقین کرے حیرانگی اتنی ہوئی ہے نا کہ یہ بندہ مطلب آگے گیا, مطلب اس کے خلاف آ کے بات کرنے لگتا ہے یا اس کو ڈرانے دھمکانے لگ جاتا ہے. بندہ پوچھے کہ یہ کیا چیز ہے, خود اس پہ اتنے کیس ہو رہے ہیں. اچھا کہہ رہے جی اس نے اس کے اوپر کیس کر دیا رجب کے خلاف, یہ حد ہوگی بھی. اس نے مسٹر پتلو بیچارے کے اوپر مطلب کہ اپنا جو ملک کا غدار تک کہہ دیا, اس کے اوپر کوئی کیس نہیں ہوا. تو اس کو اگر ذوالقرنین نے کچھ کہہ دیا تو یہ اس کے اوپر کیس کرنے کا کھڑا ہو گیا. مطلب کس چیز کا؟ میرے خیال میں تو پھر سوشل میڈیا پہ جو بھی کر رہا ہے تو میرے خیال میں نہیں. ادھر یوٹیوب پہ تو بین ہے نا گالی گلوچ, اگر کوئی گالی گلوچ دیتا ہے یوٹیوب اس کے چینل کو مطلب خراب کر دیتی ہے. تو ٹک ٹاک ہے اس میں لوگ گالیاں دے رہے ہیں, گانے بھی چلا رہے ہیں, سارا کچھ ہو رہا ہے ادھر, پھر ان کو نہیں روکا جاتا. یہ ایسی حرکتیں بھی ادھر ہی کرتے ہیں اور پھر وہ چیزیں یوٹیوب پہ لگا دیتے ہیں. وہی چیزیں لوگوں نے انسٹا پہ ان کی اٹھا کے نا لوگوں نے پھر ان کی حقیقت دکھائی ہے کہ اصل حیثیت ان کی کیا ہے اور حقیقت میں یہ کیا لوگ ہیں. یوٹیوب پہ معصوم جو بنے ہوئے ہیں نا ادھر دیکھو تو میں کہتی ہوں صحیح ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں دکھانا چاہیے, لیکن دکھانا چاہیے. پھر یہ جو یوٹیوب کے ڈان ہے نا کم سے کم لوگوں کے سامنے ان کا اصلی چہرہ ہے. تو یہ لوگوں کو چپ کروایا جا رہا ہے کہ میں سیاہی کروں سفیدی کروں, میرے پہ کوئی انگلی نہ اٹھائے. تو میں تو پہلے خود حیران ہو گئی کہ چلو جی دوسرا نوٹس بیچاری کو بھیج دیا گیا, لیکن اندر کھاتے لوگ کہہ رہے ہیں وہ جو اتنا وہ بھی خوش ہے نا. تو اندر کھاتے ان کی اور ہی کوئی گیم چل رہی ہے. اب دیکھتے ہیں جی ان کی گیم کا اینڈ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا, کہ ایسے ہی لوگوں کو بیوقوف بنایا جائے گا ہے. ماما یہ اینڈ کیا ہونا ہے, کچھ بھی نہیں. اس نے ڈیورس دے دینی ہے, اس کو دے دینی ہے, ڈیورس ہوگی. تو یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں نہیں, یہ لوگ بہت کچھ کہہ رہے ہیں. جب یہاں تک پہنچ آئے نا تو پھر ہوتا ہے, اور ساتھ میں لوگوں کو ساتھ میں اس نے انوالو کیا. صرف ان کی بات نہیں رہی, ذوالقرنین کو, کمل کو اور ساتھ میں ماں صفدر کو. تو مطلب یہ کام خراب ہی ہے. ایسا ہوتا ہے نا ماما جی پیچ اپ کرنا ہوتا نا تو یہ زیادہ دیر نہ کرتے, جتنی دیر کریں گے اتنا کام خراب ہوگا. تو ان کو اگر 3 مہینے کا پروسیجر ہو جاتا پھر تو واپسی تک کوئی راستہ ہی نہیں نہ بچتا ہے. ہاں جی. تو بس دیکھتے ہیں نا اللہ تعالیٰ آسانیوں کے دروازے کھلے, اور ایسے لوگوں کو شرم و حیا دے, اور ایسے لوگوں کو جو پروموٹ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے کہ یہ حصہ بن رہے ہیں ایسے لوگوں کا جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں نا. اگر آڈینس ان کو نہ دیکھے تو میرے خیال میں یہ لوگ تھوڑا غیرت میں آ جائیں اور سوچے کہ ہم اگر گند ننگ دھڑانگ دکھائیں گے نا تو لوگ ہمیں نہیں دیکھیں گے. ہے ایسا ہی ہے یہ چیز ہے جی.
تو بس امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارا بلاگ پسند آیا ہوگا. تب تک کرتے ہیں اللہ حافظ. اللہ حافظ.